के हाथ लग गया मैं, ये तो फराडी आदमी है। अब जनाब उन लोगों से भी उसका अकीदा वो बदल गया कि जो अच्छे लोग थे, ठीक है ना। उसने समझा कि ये जितने रोजे वाले हैं ये बुजुर्गान दीन हैं, इनका चक्कर ही यही है। चुनांचे आजकल आप देखें नई नस्ल को कि वो खानकाहों से घबरा रही है, लोग उनको रोक रहे हैं, यार तुम क्या इन हिमाकत खानों में जाते हो। जो दुनिया का मायूस तरीन आदमी है वो इनकी दरगाहों में आश्रय ढूंढता है। जो खाने पीने वाले लोग हैं, करोड़पति हैं, वो बाहर बैठे हुए हैं, उनको कभी दरगाहों में देखा है तुमने? जो यतीम और पसमानदा आदमी लूला लंगड़ा वो यहाँ इनके दरवाजों पर पल रहा होता है। जो इंसान मायूस हो जाए तो फिर वो सहारे लेता है, कभी दुआ के, कभी किसी के पास जाता है। तो जिनको अल्लाह ने दिया हुआ है उनको भी कभी देखा है उनके दरवाजे पर? ये फिर बातें निकलती हैं, लोगों को गुमराह करते हैं। तो इसका बायस क्या हुआ कि जो मसनद नशीन हैं और बाज जो मसनद नशीन हैं उनकी भी यही आदत है कि वो लोगों को समझाते नहीं। उनके खतीब मजलिसों में उनके फजाइल तो बयान करते हैं, उनकी तारीफ तो करते हैं, लेकिन वो पैगाम नहीं देते जो कमली वाले ने दिया, जो कुरान मजीद ने दिया। मुख्तलिफ अकीदे, जहां ये करो जनाब, इनके दरवाजे पर आ जाओ, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इनका राब्ता सीधा ऊपर है, ये है, वो है। पीर साहब को बनाया और उठाकर ओ आसमान पर ले गए। तो अल्लाह फरमाता है कि अच्छा अब इनमें उलझ गए हो, इन्हीं को तुमने सब कुछ समझ लिया है, अब जाओ मेरी तरफ से फारिग हो। ये भी करते रहे, इनके बाप दादे भी दुआ करते रहे, मैं कबूल नहीं करूंगा। समझ आई? कभी दुआ वैसी कबूल नहीं होती। जब आपकी दुआ कबूल कब होगी? जब आपका अल्लाह की जात पर मुकम्मल पहले ईमान होगा। नाफे और जार उसी को समझेंगे कि नफा देने वाला सिर्फ वो है, जरर देने वाला सिर्फ वो है, गैब से अता करने वाला सिर्फ वो है। ये सब उसके मोहताज बंदे हैं। समझ आई? तो जब अपने आमाल को आप दुरुस्त करेंगे, रिज़्क़ हलाल कमाएंगे, उसके बताए हुए तरीकों पर चलेंगे, तो आपके सामने अगर परेशानी भी किसी वक्त आ गई तो आप अर्ज करेंगे तो आप दिल में एक सुकून की लहर महसूस करेंगे कि कोई मेरी आवाज सुन रहा है। आप पहले सच्चे तो बने। तो मैं आपको बताऊं, मैंने ये वाकया एक दो जगह बयान भी किया है, लेकिन कंधे मुकर्रर से ही दोबारा से ही मजलिस दूसरी है। वो सबूर साहब और ये हजरात, वो मैंने रंग कर दिया, वो मेरे पास बहुत रंग है, वो भरा हुआ हूं मैं अल्लाह के फजल से। लेकिन ये मैं इसलिए बातें कर रहा हूं कि इनका ईमानियात और मोतकदात से ताल्लुक है, ये इस्लाह माशरा है। और हमारे जो मोतरजीन हैं उनका जवाब भी है। वो कहते हैं जनाब कि ये मुशरिक बनाते हैं। हम क्यों मुशरिक बनाते हैं? हम तो उन्हें सीधा रास्ता बता रहे हैं, अब न चले तो हमारा क्या कसूर है? तो दुआ के लिए अर्ज करेंगे कि जाते हैं जनाब, आपने दुआ कराई, अब जनाब दुआ कराई तो पीर साहब खुद भी मुतमईन नहीं, मौलवी साहब उस्ताद जी खुद भी मुतमईन नहीं कि मैंने दुआ की है, सही दिल से नहीं की है। तो जो शेख कामिल ये समझे कि इसने जो मेरे सामने बात पेश की है, मैं तो कुछ भी नहीं हूं, मैं तो आजिज हूं, मैं तो उसका मोहताज बंदा हूं, मैं तो हर पल उसकी अता का मोहताज हूं। ये अकीदा किसका है? शेख अब्दुल कादिर जिलानी का। ये किसका अकीदा है? ख्वाजा खाजगा मोइनुल हक के बद्दीन हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का। बताऊंगा आपके पास एक सबूत है कि हजरत हाजी शरीफ जंदनी रहमतुल्लाह अलैह, जो ख्वाजा बुजुर्ग हजरत मोइनुद्दीन अजमेरी के दादा पीर हैं, उनके पास एक आदमी आया, इतना बड़ा वली, अल्लाह का मकबूल, उनका मैं मकाम आपको बताता हूं कि बंदा आया, उसने अर्ज की कि हुजूर, बड़ा अबतर हाल था, मैले कुचैले कपड़े, गंदा और बड़ा बिखरा हुआ टूटा हुआ आदमी।
اس نے عرض کی جناب میرے لیے دعا فرمائیں. حضرت خواجہ خواجگاں حاجی شریف زندنی رحمۃ اللہ علیہ، جن کے متعلق امام غزالی نے بھی بہت کچھ لکھا ہے احیاء العلوم میں. تو آپ نے جب اسے اس کی بات سنی کہ یہ کچھ التجا کر رہا ہے، دعا کرانا چاہتا ہے، تو بجائے اس گھمنڈ میں کہ انسان فخر میں آ جائے کہ یہ اتنی دنیا مجھ سے دعا کرانے کے لیے آئی ہے، تو میں بہت بڑا پیر ہوں، بڑا شیخ ہوں، بہت بڑا علامہ ہوں، استاد ہوں، جی تو مجھے کیا لوگ سمجھ کر عرض کر رہے ہیں، یہ سمجھنے کے بجائے حضرت شریف حاجی زندنی نے کیا سمجھا؟ اس کی حالت کو دیکھ کر، اس کے ہاتھ کو پکڑ کر اسے آگے کر کے اللہ کی بارگاہ میں حاجی شریف صاحب رونے لگے، کہنے لگے کہ میرے مالک، میرے حالات کی ابتری کو تو جانتا ہے، میں ایک تیرا بے کس اور تنہا انسان ہوں، عاصی ہوں، خطا کار ہوں، گناہگار ہوں، روئے زمین پر مجھ جیسا کوئی گناہگار نہیں ہے. اگر تو اپنی ستاری کا پردہ چادر مجھ سے اٹھا لے تو میں ننگا ہو جاؤں. یہ تیری کمال کرم ہے کہ تو نے آج تک مجھے ڈھانپا ہوا ہے. تو یہ جملے حضرت نے عرض کیے اللہ کی بارگاہ میں. تو کہتے ہیں اب میں وسیلہ کس کا پیش کروں؟ فرمانے لگے کہ یہ میرے پاس آیا ہے اپنی التجا لے کر، میں اس کی غریبی کا وسیلہ تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں کہ اس کے صدقے حاجی شریف کے گناہ بخش دے. اور حاجی صاحب رو رہے تھے. یہ ہے اولیاء کاملین کا طریقہ. تو ایسے لوگوں کی دعا قبول کیوں نہ ہو جو مسکنت کی اس منزل پر پہنچے ہوں، جو اپنے سے دوسرے کو اعلیٰ سمجھیں، جو شیخ ہو کر بھی مرید کو خود سے افضل سمجھے، جو یہ سمجھے کہ یہ جو میرے پاس آتا ہے اس کو وہ بھیجتا ہے، اور یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ پیر صاحب، استاد صاحب اسے کیا سکھاتے ہیں، اس کو کیا عقیدہ سمجھاتے ہیں. تو اس وقت آپ میری باتیں بڑی توجہ سے سن رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے نا باتیں؟ ہاں. تو جب بندہ عاجز ہوگا، پیر صاحب اس کی بارگاہ میں التجا کریں گے کہ مالک میری بھی سن اور اس کی بھی سن، میں بھی تیرا محتاج بندہ ہوں اسی کی طرح جو میرے پاس آیا ہے، مجھ میں اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے. تیرے نزدیک متقی ہونا اور گناہگار ہونا اس کا کوئی مقام نہیں ہے. تیری مرضی ہو تو گناہگاروں کو بخش دے، تیری مرضی نہ ہو تو بڑے بڑے متقیوں کو پکڑ لے. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ، جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے عذاب دے. تیری ذات تو غنی عن العالمین ہے، میں تیری بارگاہ میں کیا اپنی مشیخت پیش کروں؟ یہ تو تیری ذرہ نوازی ہے کہ لوگوں میں تو نے مجھے عزت دی ہوئی ہے. تو جن کا یہ تصور ہو